अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। कहीं इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स में, कहीं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, कहीं खुद इलेक्शन कमीशन में बड़े अहम किस्म की समाअत हो रही है। सुप्रीम कोर्ट के जो रेफरेंस फाइल किया गया है प्रेसिडेंट की जानिब से ओपन वोट का, उसके लिए कल कहा गया है कि दलाइल मुकम्मल करने होंगे। देखना है कि क्या फैसला आता है। हुकूमत सुप्रीम कोर्ट की जो एडवाइजरी एक रेफरेंस दिया है उस पर यकीनन तकिया किए हुए है कि आया ये खुफिया वोटिंग की इजाज़त होगी अपकमिंग सेनेट इलेक्शंस में या फिर ओपन वोटिंग की। दूसरी जानिब आज बहुत ही अहम तरीन समाअत हुई इलेक्शन कमीशन में। डस्का ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से रिटर्निंग ऑफिसर ने अपनी ज़बानी तमाम कहानी सुनाई। उन्होंने बताया इलेक्शन कमीशन को कि किस किस्म से फायरिंग के वाक़यात हुए, 2 जानें भी गईं, इसका भी जिक्र कराया गया। ये भी बताया गया कि इस फायरिंग के बाद जो है वो पूरी पोलिंग जो है वो सुस्त रवि का शिकार हुई। 360 पोलिंग स्टेशन में से 337 पोलिंग स्टेशन के जो इंदराज है वो सुबह 3:30 बजे तक कर दिए गए थे, जबकि 20 पोलिंग स्टेशन के नताइज ताख़ीर का शिकार थे। इन 20 प्रिजाइडिंग ऑफिसर से रब्ता करने की कोशिश की गई, लेकिन 19 में से रब्ता मुमकिन नहीं हुआ। एक के फ़ोन पर बेल बजती रही लेकिन वो अनआंसर्ड रहा। उसके बाद उन्होंने बताया कि हमने उन्हें बुलाया भी, जब वो आए कि ताकि उनसे पूछा जा सके, तो उनमें से 7 या 8 के करीब ने सिर्फ बयान दिया है। बताया गया कि धुंध थी जिसकी वजह से ताख़ीर हुई या फिर गाड़ी ख़राब हो गई। ये तमाम बातें आज इलेक्शन कमीशन में की गई और इसके साथ साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इस्तदा की है कि पूरे हल्के का ज़िमनी इलेक्शन दोबारा कराया जाए, यानी NA 75 डस्का का। जबकि दूसरी जानिब जो हुकूमती रहनुमा है उन्होंने भी जब मीडिया से गुफ्तगू की तो उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म कल ही कह चुके हैं कि जिन पोलिंग स्टेशंस पर अपोजिशन को शिकायत है उस पर दोबारा से रीपोलिंग करा ली जाए। अब देखना यह है कि क्योंकि जुमेरात तक ये समाअत मुलतवी की गई है कि क्या फैसला सामने आता है। अभी मजीद कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, कुछ प्रूफ्स हैं, जो शवाहिद हैं, वो इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया है दोनों अतराफ को कि वो जमा कराए जाएँ। इसके अलावा आपको अपकमिंग सेनेट इलेक्शंस का हवाला भी देते चलें। सबसे अहम यह है कि जो कागजात नामजदगी जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स में थे, इस वक्त फैसल वाडा के कागजात नामजदगी जो है वो मंजूर कर लिए गए हैं, जबकि परवेज़ रशीद साहब को नाअहल करार दे दिया गया है। इस पर भी सोशल मीडिया पर भी और वैसे भी आपने देखा कि अपोजिशन का शदीद रद्द अमल भी सामने आया। कई जगह ये कहा गया है कि ये एक नहीं 2 पाकिस्तान है। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे। सबसे अहम बात जो है वो ज़िमनी इलेक्शन डस्का के हवाले से, क्योंकि रीपोलिंग तो एक मामला है लेकिन उससे ज़्यादा अहम मामला ये है उन प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स का गायब हो जाना, धुंध और गाड़ी ख़राब होने का कहना। ऐसे कई सारे सवालात हैं जो जन्म लेते हैं। क्या उनका पहले सॉल्व होना इस रीपोलिंग से भी ज़्यादा अहम है? अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। तैमूर तालपुर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के IT के वज़ीर हमारे साथ हैं सिंध के। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। कौमी असेंबली के मेंबर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक। एडवोकेट अताउल्लाह खटक साहब, आपका बेहद शुक्रिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बिलाल अजहर कियानी साहब भी हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ फरमा है, आपका भी बेहद शुक्रिया। खटक साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूंगी। डस्का ज़िमनी इलेक्शंस की जो आज समाअत हुई, RO ने जिस तरह से पूरा एक अपना बयान दिया है जो कुछ हुआ वहाँ पर, आपको नहीं लगता 20 प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स का राब्ता मुनक़ता हो जाना, धुंध, गाड़ी ख़राब होने की वजूहात बयान करना, एक का फ़ोन बजना ना उठाना, ये सारी ऐसी मामलात हैं जिसमें आप कह सकते हैं कि वाकई कुछ दाल में काला ज़रूर है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया नादिया। एक तो सबसे बड़ा अलमिया जो है मैं वो बताऊंगा कि जहाँ पर अपोजिशन इलेक्शन जीत लेती है तो वहाँ पे बिल्कुल ठीक इलेक्शन हो जाता है, और जहाँ पे इलेक्शन हार जाते हैं तो वहाँ पे धांधली हो चुकी होती है। यानी 20 प्रिजाइडिंग ऑफिसर का गायब होना, मेरा ये सवाल है मेरा ये सवाल है कि 10 साल से तो जमहूरियत है ना। वैसे इससे पहले तो ये कहते हैं अमरीत आई, फलाना आया, ये हुआ। हमने इदारों को क्यों नहीं बनाया? आप इदारों ये आज की बात करें। नहीं खटक साहब, ये इलेक्शन कमीशन पे अगर हम सवाल उठाते हैं, मैंने आपसे एक अहम सवाल किया, उसी पे आ रहा हूँ। मैं कहता हूँ कि हमें इदारों पे एतमाद होना चाहिए। क्यों एतमाद नहीं है? ये बड़ा अलमिया है। अगर 20 प्रेजाइडिंग ऑफिसर जो हैं वो मौजूद नहीं थे, या वो लेट आए या देर सवेर हुई है, जो भी हुआ है उनसे पूछा जाए, इसकी बाकायदा इंक्वायरी हो और फिर इस पे फैसला भी हो। हमें तो कोई इसमें दो राय नहीं है। मैंने आपसे पूछा, आपको भी लगता है कि वाकई ये बड़ी एनॉमली है, बड़ी अजीब सी ताज्जुब की बात है कि 20 गायब हो गए, फोन बंद हो गए, और उसके बाद जो कभी कहते हैं गाड़ी खराब हो गई, जबकि इलेक्शन कमीशन की जानिब से गाड़ी भी दी जाती है, पुलिस वाला भी साथ होते हैं।
देखिए मैं कहता हूं ये पहली दफा नहीं है, हमेशा हर इलेक्शन में यही हमारा रोना होता है किसी न किसी का पार्टी का, बल्कि अक्सर तमाम पार्टियां जो है वो शिकायत करती है कि धांधली हुई है, इलेक्शन कमीशन फलाने जगह जो है वो आरोज इलेक्शन था, ये फलाना था। मेरा कहना ये है कि अगर कहीं पे किसी ने कोई गलती की है उसको पकड़े, उसको सजा दे। इलेक्शन कमीशन का काम है, एटोनमस इदारा है, एक खुद मुख्तियार इदारा है, काम तो है। हमने पूछा आपको नहीं ताज्जुब हो रहा? देखिए हाँ, इसी का जवाब भी देता हूं। मुझे कोई ताजुब नहीं है। मुझे इस मुल्क में कोई ताजुब इसलिए नहीं है कि यहाँ पे बहुत बड़े बड़े वाकयात हो जाते हैं जिसका नामो निशान तक नहीं होता, जो हम तारीख का हिस्सा बन जाता है, हम उस पर कोई कार्रवाई नहीं करते। मेरा काम नहीं है ये, मेरा काम नहीं है कि मैं उसको बुलाऊं, मैं अदालत लगाऊं। ये इलेक्शन कमीशन के लोग हैं, उन्होंने इनसे पूछना है। मैं सिर्फ ये कहता हूं कि हमारा स्टैंड क्या है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल ही कह दिया कि जहां जहां अपोजिशन को लगता है कि जहां पे धांधली हुई है, जहां उसको शिकायत है, वहां पे रीपोलिंग हो। बात बिल्कुल क्लियर है। हमारा कोई इसमें इंटरेस्ट नहीं है। आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है। कितनी अजीब सी बात है बिलाल अजहर साहब कि हुकूमत का इसमें इंटरेस्ट नहीं है कि क्या हुआ। इसमें इंटरेस्ट जरूर है कि ठीक है आप धांधली का इल्जाम लगा रहे हैं, चले कर लें, लेकिन यहां पर एक फर्क है। धांधली का इल्जाम चले ऑपोजिशन ने तो लगाया ही, आपकी जमात भी लगा रही थी, पीटीआई भी वहां पर, लेकिन यहां तो बकलम खुद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कह दिया कि रद्दो बदल का जो उनकी प्रेस रिलीज है कि उसके शवाहिद से लगते हैं या उसका भी हो सकता है, यानी उसको रूल आउट नहीं किया जा सकता। सो इनको ताज्जुब नहीं है। आप फरमाइएगा, आपके लिए ज्यादा अहम इस वक्त पोलिंग कराना है या ये जानना कि कहाँ गए थे प्रिजाइडिंग ऑफिसर, गाड़ी खराब हुई तो ठीक किसने करा ली, फिर धुंध ऐसी क्यों थी कि सारे मोबाइल फोन्स भी बंद थे, और क्या ये सारी चीजें मालूम कराना नामुमकिनात में से है? देखिए नादिया साहब, आप बिल्कुल सही फरमा रही हैं। मेरे नज़दीक जी इलेक्शन कमीशन की जो प्रेस रिलीज़ थी वो एक तारीखी प्रेस रिलीज़ है, एक तारीखी डॉक्यूमेंट है। क्योंकि ये तो कोई पार्टी फरीकैन कोई कुछ नहीं कह रहे, ये तो इलेक्शन कमीशन ने खुद अगले दिन प्रेस रिलीज निकाली। और आप उसको आप जितनी दफ़ा पढ़ें कम है, क्योंकि बहुत चीज़ें पहले शायद हुई होंगी। पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि अमला गायब हो गया पूरा का पूरा। और आप यकीन करें कि जिस तफसील में वो प्रेस रिलीज डिस्क्राइब करती है कि किस तरीके से सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस, सारी इंतज़ामिया, किस तरह एक नज़र आ रहा है कि एक कोलूजन थी और ये एक ऑपरेशन था जिसके तहत ये सब कुछ हुआ। चूंकि उनमें से कोई भी बंदा इनके राब्ते में नहीं आ रहा था चीफ इलेक्शन कमिश्नर के, उन्होंने उसमें यह भी लिखा कि आईजी साहब, कमिश्नर साहब और डीसी साहब से तो राब्ता नहीं कायम हो सका। चीफ सेक्रेटरी से एक दफा हुआ 3 बजे रात के, और उन्होंने यकीन दहानी कराई कि वो हर अमल करेंगे जो जरूरी है प्रेजाइडिंग ऑफिसर्स को, मगर फिर वो भी अनअवेलेबल हो गए। तो ये एक अलमिया है। दूसरी बात यह है कि ये प्रेजाइडिंग ऑफिसर्स गायब हुए और फिर सुबह 5:30 बजे के बाद नमूदार हुए, और ये 2-3 गाड़ियों में इकट्ठे डिपॉजिट किए गए ये इकट्ठे जमा किए गए। इनको पहले जो एक इनकी गाड़ी इनको दी गई थी इलेक्शन कमीशन की तरफ से, एक ड्राइवर और कार और एक पूरा एक प्रोसीजर होता है, उसमें नहीं, ये 3 गाड़ियों में पुलिस एस्कॉर्ट के साथ जमा कराए गए। तो ये सारा कुछ आपके सामने है जी। और ये भी मैं जरूर हाईलाइट करना चाहूंगा कि बात सिर्फ इन 20-23 पोलिंग स्टेशन की नहीं है। पूरा दिन खौफ व हिरास फैलाया गया। ये पीएमएलएन का एक स्ट्रॉन्ग होल्ड हल्का है, ज्यादातर पोलिंग स्टेशन पीएमएलएन के स्ट्रॉन्ग होल्ड हैं, जहाँ पे हम 40,000 से नाजिया साहब जरा मुझे गुजारिश, मैं जरा इसी मौजू पे ही बात कर रहा हूँ, मुझे जरा इजाजत दीजिए, मैं जरा बात मुकम्मल कर लूँ जी। कि स्ट्रॉन्ग होल्ड हल्के थे, दिन में भी मुख्तलिफ जगहों पर फायरिंग हुई। आज हमारे वकील ने, हमारी टीम ने वीडियोस भी दीगर पेश की, और इंशाल्लाह शवाहिद हम कल मजीद एप्लीकेशन में पेश करेंगे। और इसमें जो मेन बात है वो ये है कि जगह जगह फायरिंग हुई, फौतगियां हुई, डेथ्स हुई आपके सामने। इसके अलावा मुख्तलिफ जगहों पे पोलिंग स्टेशंस में ताखीर हुई, 3-3, 4-4 घंटे बंद रहे। हमारी कैंडिडेट जगह जगह भाग रही हैं, उनसे कह रही हैं पोलिंग स्टेशन खोलें। तो आपका सवाल बिल्कुल बजा है कि ये जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स रात को गायब हुए या पोलिंग स्टेशन में ताखीर हुई, इसकी तशवीश पीटीआई के कैंडिडेट को या पीटीआई की टीम को क्यों नहीं है? छोड़ दें कौन सी पार्टी इलेक्शन जीतती है। इन्होंने बरमला कह दिया है कि हमें इस पे ना ताज्जुब है ना तशवीश है, हाँ हम रीपोलिंग कराने को तैयार हैं। बिल्कुल, देखिए ये बात किसी जमात की नहीं है, और ये इसमें आपको नजर आता है कि कोलूजन है, मुलव्विस है, इसलिए ये मौकफ है इनका। ओके, मैं जरा तैमूर तालपुर साहब से भी जानना चाहूंगी कि अहम उनके नजदीक क्या है, लेकिन एक ब्रेक ले लेती हूँ तैमूर तालपुर साहब, ताकि कता कलामी ना हो। ये जानना भी बहुत अहम है कि इलेक्शन कमीशन जब इलेक्शन कंडक्ट कराता है तो उसके पास बहुत सारी पावर्स होती हैं।
بہت سی میجسٹریل پاورز بھی ان کے پاس ہوتی ہیں, ڈی سی بھی ان کے انڈر ہوتا ہے, سارا عملہ ان کے انڈر ہوتا ہے. پریزائڈنگ آفیسرز البتہ اسکول ٹیچرز ہوتے ہیں جو الیکشن کمیشن کے آئی وڈ سے کہ وہ ایک کوئی پرماننٹ امپلائیز نہیں ہیں ان کے, لیکن بہرحال الیکشن شفاف کرانا الیکشن کمیشن کی ہی ذمہ داری ہے. یہاں پر الیکشن کمیشن بالکل ہی ڈسکا ضمنی الیکشن کے حوالے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس طرح سے وہ پریس ریلیز بھی آئی اور جو آج سوالات بھی الیکشن کمشنر نے کیے کہ ڈرائیور سے رابطہ کیا گیا, کیا ڈرائیور کے فون بھی بند تھے. یہ وہ تمام سوالات ہیں جن کا جواب پہلے زیادہ ضروری ہے یا ری پولنگ کرانا. لیٹس ٹیک اے بریک. آسک تیمور تالپور آن دس. ویلکم بیک. تیمور تالپور صاحب, ڈسکا ضمنی الیکشن ایک مطلب بالکل ٹھیک بات ہے, تاریخ میں ریگنگ کے بڑے الزامات بھی لگے, بہت ساری چیزیں تمام جماعتوں کی جانب سے, کبھی آر او الیکشنز بھی کہا گیا, لیکن اس وقت جو کچھ بھی آج جیسے سماعت ہوئی ہے, شواہد بھی دیے گئے ہیں, آر او نے اپنا ایک پورا بیان دیا ہے, اس کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے بطور اے پولیٹیشین آلسو کہ آپ یہ پہلے جاننا چاہیں گے کہ وہ پریزائڈنگ آفیسرز کہاں چلے گئے تھے, اور جیسے بلال صاحب کہہ رہے ہیں کہ 3 گاڑیوں میں ایک ساتھ ان کو ڈیلیور بھی کیا گیا, یا آپ یہ چاہیں گے کہ جی پہلے ری پولنگ ہو جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, پاکستان میں ہلکا پھلکا شکایتیں تو دھاندلی کی آتی ہیں, تھوڑی بہت پلیفریج ہوتی بھی ہے, کہیں نہ کہیں سے تھوڑی بہت شکایتیں ہوتی ہیں, پر یہ جو تباہی سرکار نے جو نیا یہ طریقہ کار بنا دیا ہے, آج کل تو دور ہے آئی ٹی کا, ہر بندے کے پاس فون ہے, اس فون میں کیمرہ ہے, تو کوئی چھپی چھپائی تو بات ہی نہیں ہے. دا ورلڈ از سینگ واٹ دے آر ڈوئنگ, کس نے فائرنگ کی, کس کے جھنڈے تھے ان گاڑیوں پر, پاور کس کا ہوتا ہے, حکومت کس کی ہے. آج تو یہ پی ٹی آئی کے جو ترجمان ہے اس طرح بات کرتا ہے جیسے نواز شریف پرائم منسٹر بنا ہوا ہے, مریم نواز صاحبہ جو ہے سو چیف منسٹر بنی ہوئی ہیں, اور یہ بالکل لاچار ہیں. تو یہ بیوقوف نہیں بنا سکتے عوام کا. اٹس ویری کلیئر, اٹس رائٹ ان فرنٹ آف اس. انہوں نے پوری کوشش کی ہے, یہ ساری دھاندلیاں کرنے کے باوجود بھی انہوں نے 1 سیٹ ابھی تک نکالی ہے 9 میں سے. اور بات یہ ہے کہ عوام نے اپنا رد و عمل تو دے دیا نا, عوام کو تو دیکھ رہے ہیں ان کو کیا مل رہا ہے. آپ نے دیکھا ہے کراچی میں جو ملیر میں الیکشن ہوئی, اس میں کس طرح سے آ کے حلیم عادل نے گھنڈے لا کے کھلی فائرنگ کی, لوگوں کو مارا پیٹا. اور جو حلیم عادل صاحب کے ساتھ ہوا ہے وہ بھی بڑے سوالات ہیں, وہ سانپ کا آ جانا اور اس کے بعد ان پر حملہ ہو جانا. نادیہ میری بات سنیں, آپ مجھے صرف ایک بات بتا دیں, اس کو ہم نے کب اٹھایا؟ جب الیکشن کمیشن تنگ آ گئی شکایتیں لے لے کے, تو الیکشن کمیشن نے کہا, ایس ایس پی ملیر کو ریٹن آرڈرز آئے الیکشن کمیشن کے کہ گو پک ہم اپ اینڈ تھرو ہم آؤٹ آف دا کانسٹیٹوئنسی, کیونکہ یہ باز نہیں آ رہا. پہلی بات. دوسری بات, آپ حلیم عادل شیخ کی باتیں سنیں, وہ کہہ رہے کہ 4.5 فٹ کا سانپ تھا جو اس نے ماپا. حلیم عادل صاحب کی بھی ہائٹ 4.5 فٹ ہے, کوبرا کنگ کوبرا کی ہائٹ بھی 4.5 فٹ ہے, اور وہ کوبرا کو دیکھیں, میرا خیال ہے کہ اس طرح کے کمنٹس نہیں کرنے چاہیے. آپ کو شرم آنی چاہیے. جیل جو ہے وہ محفوظ ہوتا ہے, اور جیل کے اندر سے جس طرح وہ ویڈیو میں دیکھا جا رہا ہے کہ وہ باہر آ رہا ہے, آپ کی پولیس والے بھگا کے لا رہے ہیں, وہ آپ کے لیے شرم کا مقام ہے, میں ڈوب مرنے کا مقام ہے. نہیں ہے بات کرنے کی, آپ نے اپنے باری کا ویٹ کرو. یہ میرے باری کا ویٹ کر رہے ہیں, لیکن آپ بدتمیزی کریں گے تو بدتمیزی سے جواب دوں گا. خٹک صاحب اور تیمور تالپور صاحب, لیٹس ہیو اے سالڈ ڈسکشن. اگر میں کہتا ہوں کہ تمہارے سارے موالی ہیں, سارے جو ہے وہ تم لوگ, بری بات ہے یہ آپ سے تم پر آ جانا برا لگتا ہے. خٹک صاحب پلیز تھوڑا حوصلہ. نہیں, یہ کس طرح بات کر رہے ہیں؟ انہوں نے کوبرا اور ان کی ہائٹ کو کمپیئر کیا. That's it. Okay, so let's just cut it out over here. Okay, Taimur Talpur sir, please continue. Let's leave Halim Adil Sheikh for the time being. As a politician, just tell me, آپ کو لگتا ہے ری پولنگ کرانا زیادہ اہم ہے, یا پہلے یہ جاننا کہ پریزائڈنگ آفیسر غائب کیسے ہوئے, کہاں غائب ہوئے, پھر ہوا کیا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو لوگوں نے کیا ہے وہ تو ہم نے دیکھ لیا ہے, ٹھیک ہے نا, اس میں تو کوئی شک شبہ ہے نہیں. تو عوام کو پتا ہے کیا ہے. میرے خیال سے کورٹوں کو بھی پتا چلنا چاہیے, الیکشن کمیشن کے سامنے بھی چیزیں کلیئر ہونی چاہیے. باقی آف کورس جہاں پہ آپ دھاندلی وہیں پہ کرتے ہیں جہاں آپ ہار رہے ہوتے ہیں. آپ سے میں کراچی کے الیکشن کی بات کر رہا تھا, تو کیا لیڈنگ کیا ہے آپ کو پتا ہے؟ کراچی میں جو سیٹ ملیر کی پیپلز پارٹی نے جیتی تھی 6,000 کی ووٹ سے لیڈ سے, وہ ہم نے آج 19,000 کی لیڈ سے جیتی ہے. جو پرسوں تھرپارگر کی الیکشن ہوئی تھی, جو لاسٹ ٹائم ہم نے 7,000 سے جیتی تھی, ہم نے 55,000 سے جیتی ہے. جو ہماری سانگڑ کی سیٹ تھی وہ بھی ہماری لیڈ 3 ٹائمز آئی ہے. ہماری عمر کوٹ کی سیٹ کی لیڈ بڑی ہے, کیونکہ ان لوگوں نے جو کھانا خراب کیا ہے تو عوام ان کو کہاں چھوڑ گی.
عوام ان کو مار پیٹ تو نہیں سکتی, بدوائیں دے سکتی ہے, پی ٹی آئی کو بدوائیں وہ دے رہی ہے, اور ساتھ میں ووٹ کا استعمال کر کے ان کو بتا رہی ہے پورے جہاں پر فیڈرل گورنمنٹ ان کی ہو اور ان کے ساتھ یہ حشر ہو تو مطلب کہ ہر چیز سامنے جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کے لیے بھی یہ تعجب ہے پریزائڈنگ افسر کا غائب ہو جانا, اور آپ سمجھتے ہیں کہ پہلے یہ معاملات ہونے چاہیے؟ I'll repeat it again very quickly. I believe کہ الیکشن کا عمل ہونا چاہیے. میرے خیال سے تو 20 پولنگ نہیں, پر اگر خان صاحب جب راضی ہو گئے, کیونکہ خان صاحب کی تو باتیں روز بدلتی ہیں نا, خان صاحب یو ٹرن دیتا ہے, شام کو الگ موڈ ہوتا ہے خان صاحب کا, رات کو 20 پولنگ اسٹیشن پہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہونا چاہیے یا پورے حلقے پر؟ نہیں, میرے خیال سے پورے حلقے پر ہونا چاہیے, کیونکہ اگر 20 پولنگ اسٹیشنز میں حرکت ہوئی ہے تو اور 100 پولنگ اسٹیشنز پہ بھی حرکت ان لوگوں نے ضرور کی ہوگی. اگر نہیں کر سکتے, چلیں خٹک صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. خٹک صاحب, کیونکہ آپ لوگوں کا موقف ہے کہ 20 پولنگ اسٹیشنز پر ری پول کرا لیا جائے تاکہ معاملہ جو ہے وہ پھر سامنے آ جائے, لیکن نون لیگ نے استدعا کی ہے کہ پورے حلقے میں ہونا چاہیے. کیا آپ کو نہیں لگتا, کیونکہ آپ نے پہلے کہا کہ تعجب کی بات نہیں ہے 20 پریزائڈنگ افسران کا چلے جانا, مطلب میرے لیے تو بہت تعجب کی بات ہے, لیکن بہرحال آپ کو نہیں لگتا پھر پورا حلقہ ہی متنازع ہو جاتا ہے؟ بیکاز پراببلی یہ وہ پولنگ اسٹیشن تھے جہاں پہ بے ضابطگیاں سامنے آ رہی تھیں, اور کئی ایسے ہوں گے جہاں شاید سامنے نہ آ سکی ہوں. دیکھیں, میں نے جس طرح کہا, میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کو کرنا چاہیے, ان کو پوری انکوائری کرنی چاہیے, ان کے پریزائڈنگ افسر کدھر تھے, غائب تھے, کیوں غائب تھے, پوری انکوائری ہو, ان کے خلاف کارروائی ہو, میں نے یہ کہا. ٹھیک ہے, لیکن خٹک صاحب ایک تاثر پی ٹی آئی کی جانب سے یہ آ رہا ہے, کیونکہ اس دن سے لے کے آج تک کے آپ بیانات سن لیں تو وہ کانسنٹریٹ کر رہے ہیں ری پولنگ پر, ٹھیک ہے, لیکن ایک دفعہ بھی عثمان ڈار صاحب ہوں یا دیگر جو وہاں پر مستقل بیان دے رہے تھے, کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہاں یہ تو بڑی تعجب کی بات ہے, وہ کہاں چلے گئے, وہ کون سی دھند ہے بھائی, کچھ نہیں کہا گیا. ایسا کیوں, پھر یہ تاثر کیوں ڈیولپ ہے کہ یو آر ناٹ انٹرسٹڈ ان دوز پریزائڈنگ آفیسرز؟ دیکھ بنیادی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ 20 پریزائڈنگ افسر کا غائب ہو جانا اس لیے ہوگا نا کہ دھاندلی ہوئی ہوگی, تو آپ ان پہ ری پولنگ کریں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ دھاندلی ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. اور جو دوسری بات ہے, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ ہونی چاہیے کارروائی, اس پہ کریں, اس کی انکوائری کریں, ساری چیزیں ہونی چاہیے. دیکھیں, جو بنیادی بات ہے وہ یہ ہے کہ دھاندلی ہوئی یا نہیں ہوئی, یہ کس نے کیا؟ یہ الیکشن کا کام ہے, الیکشن نے اس کو کنڈکٹ کرنا ہے, الیکشن کمیشن نے کنڈکٹ کرنا ہے, اور انہوں نے جو ایکشن لینے ہیں حکومت ساتھ دے گی نا, ظاہر ہے وہ ایک خود مختار ادارہ ہے. تو ضمنی الیکشن کے دوران پنجاب حکومت کہاں تھی جس میں پریس ریلیز میں کہا گیا ہے اس وقت ساتھ نہیں دیا, اب ساتھ دے گی تمام چیزوں میں؟ اگر ساتھ نہیں دیا, کسی کی غفلت ہے, کسی نے ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کیا, تو وہ بھی صاف نظر آ جائے گا. میں تو یہ نہیں کہہ رہا ہوں, میرا جو چیئرمین ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر کہیں پہ دھاندلی ہوئی ہے ہم ری پولنگ کو تیار ہیں, جہاں سے اپوزیشن کو شکایت ہے ہم ری پولنگ کو تیار ہیں. دوسری بات, تیمور صاحب نے بات کی اپوزیشن لیڈر کی, دیکھیں باقی ساری چیزیں ہوئیں, حلیم بھائی نے غلط کیا یا جو کچھ ہوا, میں صرف یہ کہتا ہوں کہ یہ آپ انکوائری کریں نا کہ سام گیا یا نہیں گیا. پھر جس طرح وہ جیل میں گئے, جس طرح جیل کے اندر سے ان کو بھگا کے واپس لایا جا رہا ہے, لوگ اس کے پیچھے ہیں, یعنی آپ کیا بتانا چاہ رہے ہیں کہ جیل کے اندر بھی کوئی محفوظ نہیں ہے؟ یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ آپ کی ذمہ داری ہے. اور پھر ادھر ادھر کی باتیں اسی لیے آپ لوگ آئی جی بدلنا چاہتے ہیں نا؟ بالکل بدلنا چاہتے ہیں, ہم آئی جی کو بھی بدلنا چاہتے ہیں, ہم چیف سیکرٹری کو بھی بلانا چاہتے ہیں کہ بھائی کیوں ہو رہا ہے سندھ کے اندر. یہ بہت اچھی بات آپ نے کی, بالکل کیجئے خٹک صاحب, لیکن کیا آپ نے چیف سیکرٹری پنجاب سے پوچھا جو آپ کی حکومت ہے وہاں پر کہ وہ کیوں سو گئے تھے, انہوں نے اپنے آپ کو انویلیبل کیسے کیا؟ وہاں کے سی ایم سے پوچھا گیا کہ آپ کے سامنے فائرنگ ہو رہی تھی, پولیس آپ کے انڈر ہے, کیا کر رہے تھے آپ؟ میں نے یہی آپ سے ابھی کہا کہ وہاں پہ جس کی غفلت پائی گئی ہو یا جس نے غفلت کا مظاہرہ کیا ہو, غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا, اس کے خلاف بھی کارروائی ہوگی. اور یہاں آپ برملا کہہ رہے ہیں کہ سندھ میں آپ کریں گے, یہ فرق ہے آپ لوگوں کا. 3 دن ہو گئے جی خاموشی. دیکھیں, کارروائی میں نے تو نہیں کرنی ہے نا, کارروائی میں نے تو نہیں کرنی ہے. ہم سندھ میں بھی یہی کہہ رہے ہیں, پنجاب میں بھی یہی کہہ رہے ہیں, ایک ہی بات ہے, کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے. پنجاب کے لیے کوئی ایک بیان نہیں دیا, کسی رہنما نے کوئی بیان نہیں دیا. سندھ میں کیا ہو رہا ہے, سندھ میں ان کی حکومت ہے, یہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں, ہم ڈیفینڈ نہیں کر رہے ہیں, یہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں سندھ میں کہ آئی جی جو کر رہا ہے ٹھیک کر رہا ہے. چلے, پنجاب حکومت کو کس طرح سے ٹیک ٹو ٹاسک کیا جا رہا ہے آپ کے نزدیک؟ بلال اظہر صاحب, یہ میں پوچھ لوں گی آپ سے, کیونکہ وزیر اعظم
عمران خان صاحب بزدار صاحب کی طرز حکومت کے حوالے سے ہمیشہ سپورٹ بھی کرتے ہیں اور ذرا بھی معاملات خراب ہوں وہ جا کر ان کو سپیڈ اپ کرنے کے لیے عوام کے کام کرنے کے لیے خود لاہور جا کر کابینہ کے اجلاس کی صدارت کر کہہ رہے ہوتے ہیں. اس معاملے پر آپ نے کیا موومنٹ دیکھی؟ رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. بلال اظہر صاحب، پنجاب حکومت کی جو پوری کارکردگی رہی اس پوری شام سے لے کے یا اس پورے دن سے لے کے کیا آپ نے دیکھا کہ اس پر they were cognizant of the fact and they are actually finding out کہ what happened? What happened because they are the ones who did it. دیکھیے میری اس میں گزارش یہ ہے کہ اول تو یہ جو 20 پولنگ سٹیشنز کا بھی جو آپ میرے خیال سے حوالہ دے رہی ہیں عمران خان صاحب کے ٹویٹ کا، اول تو سب سے پہلا میری انڈرسٹینڈنگ ہے ان کا موقف یہ تھا ہی نہ. پہلے تو ان کا یہ تھا، جلد بازی میں تھے کہ آپ رزلٹ اناؤنس کریں، آپ پروویژنل رزلٹ اناؤنس کریں. اس کے بعد اب یہ اس پہ آ گئے ہیں کہ چلیں آپ نے کرنا ہی ہے تو آپ 20 پہ کر لیں. ویسے تو کوئی آئینی ضرورت نہیں ہے یا اس طرح کی کوئی بات انہوں نے اپنے ٹویٹ میں آپ لوگ کیوں چاہ رہے ہیں کہ پورا حلقہ کرایا جائے؟ جی اس کی وجہ یہ ہے، دیکھیے ایک تو 20 کی پولنگ سٹیشنز کے اوپر تو آپ سب کے سامنے آیا ہے کہ جو اس بھونڈے طریقے سے تاریخی ایک قسم کی دھاندلی، مطلب کہ پہلی دفعہ عملہ ریکارڈ سمیت غائب ہو گیا. مگر اس کے علاوہ بھی پورا دن انہوں نے خوف و ہراس پھیلایا ہے. ان کے کینڈیڈیٹ کی سربراہی کے اندر شہر میں فائرنگ ہوئی ہے جہاں پہ ان کو پتا تھا اسٹرانگ ہولڈز ہیں. خوف و ہراس پھیلایا گیا، 2 اموات ہوئیں. اس کے علاوہ جگہ جگہ متعدد جگہوں پہ ہمارے پاس دیگر ویڈیوز ہیں، ڈزنز آف ویڈیوز، یہاں پہ ہماری کینڈیڈیٹ اور دیگر اور لوگ کھٹکھٹا رہے ہیں کہ پولنگ کھولیں، باہر لائنیں لگی ہیں. ان کے پاس بھی بڑی ویڈیوز ہیں آپ لوگوں کے کارکنوں کی ساری فائرنگز کی. نہیں تو اب اس میں نادیہ صاحبہ پھر جو آپ بات کر رہی ہیں تو پھر ہماری بات کی تائید ہوئی نا کہ پولنگ اس دن صحیح طریقے سے نہیں ہوئی، الیکشن اس دن صحیح طریقے سے نہیں کنڈکٹ ہوا. تو پھر جو ڈسکا کے لوگ ہیں، جو 75 کی عوام ہے، اس کو کیا یہ آئینی حق نہیں ہے کہ وہ ایک پرامن ماحول کے اندر اپنا آئینی حق ایکسرسائز کر کے ووٹ ڈال سکیں؟ How important is this seat, بلال صاحب؟ I'm sorry to cut you. How important is this seat? کیونکہ ظاہر ہے سینٹ الیکشنز ہیں، ایک طرف حفیظ شیخ صاحب ہیں، ایک طرف آپ لوگوں کے مشترکہ کینڈیڈیٹ یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں. ایک سیٹ بھی کتنا میٹر کرتی ہے اپوزیشن کے لیے بھی اور حکومت کے لیے بھی. دیکھیے اینی سیٹ میٹرز ان دی نیشنل اسمبلی اور یہ تاریخی طور پہ بھی ہماری سیٹ رہی ہے. بٹ دس پرٹیکولر ایشو ناؤ از ناٹ جسٹ اباؤٹ دس سیٹ. دس از اباؤٹ دا رائٹ ٹو ووٹ. This is about people's right to vote in general. This also affects our next elections. اس کا جو اب اثر ہے یہ اٹ گوز بیونڈ ایک سیٹ کے بیونڈ یہ جاتا ہے. اس لیے بہت اہم ہے. کیا آپ یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ کل کوئی اس طرح پھر سے آئندہ عملہ اٹھا کے الیکشن اس طرح گڑبڑ کر سکتا ہے؟ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ پھر سے اسی طرح الیکشن کمشنر پورے پنجاب کی پوری سول انتظامیہ کو کالیں کرتا رہے، رابطہ کرتا رہے اور رابطہ نہ ہو اور پھر بھی وہ سارے کا سامنا معاملہ ہڑپ ہو جائے؟ انہوں نے ان 20 پولنگ سٹیشنز کو ڈیکوائے بنایا ہے. ٹھیک ہے، سو اب میرا سوال آپ سے یہ ہے، نہیں میری ذرا نادیہ صاحب معذرت، یہ ذرا آپ کا جو ابتدائی سوال تھا اس کے اوپر بس 1 لائن فائنل میں ذرا ایک کامنٹ کرنا چاہوں گا کہ پورے حلقے کے اوپر ہم اس لیے چاہتے ہیں کیونکہ ہمارا یہ یقین ہے کہ انہوں نے ان 20 حلقوں کو کہ اس طرح لوگوں کو آپریشن کے تحت اٹھا کے پھر جمع کرا کے وہ چاہتے تھے کہ سارے کا سارا معاملہ ان 20 حلقوں پہ آ جائے اور جو ان کی باقی پورے حلقے میں دھاندلی ہے وہ کور ہو جائے تاکہ یہ کہیں کہ جی 337 تو رہنے دیں جہاں پہ ہم کر چکے ہیں، اب سارا معاملہ اس 20 پہ لے آئیں. میرے خیال سے دس ول بی انفیئر ٹو دا پیپل آف ڈسکا، ٹو دا پیپل آف پاکستان، اور اس لیے پورے کے پورے حلقے کے اندر ری الیکشن ہونا چاہیے اور یہی ہماری ڈیمانڈ ہے. دیکھیں شبلی فراز صاحب نے، فواد چودھری صاحب نے، عثمان ڈار صاحب سب کہہ رہے ہیں جو فیصلہ الیکشن کمیشن دے گا ہم اسے تسلیم کریں گے. آپ بھی کریں گے؟ جی بالکل. ہم وی آر گوئنگ تھرو آر لیگل پروسیس اور وہ جو بھی آئینی ہمارے پاس جو ایونیوز ہیں اس کے تھرو ہی ہم ابھی بھی پرسو کر رہے ہیں اور آئندہ الیکشن جو بھی کمیشن کا فیصلہ آئے گا اس کو ایکسیپٹ کرنا ہوا یا کوئی چیلنج کا ہوا یا جو کچھ بھی ہوا وہ آئی ایم شیور ہماری پارٹی اور ہماری جو لیگل ٹیم ہے ود ان دا باؤنڈز آف دا کانسٹیٹیوشن آئین کے اندر رہتے ہوئے جو بھی ہماری آپشنز ہوں گے اب ان کو ایکسرسائز کریں گے. اوکے، اب آ جاتے ہیں ذرا سینٹ انتخابات کے حوالے سے. بڑا کم ٹائم ہے لیکن آئی ووڈ وانٹ کہ آپ تینوں سے میں تھوڑا اس کے اوپر بات کر لوں. تیمور تالپور صاحب، آج ظاہر سینٹ انتخابات کے حوالے سے آپ لوگ بھی اور خصوصاً زرداری صاحب جو ہیں وہ تو مستقل یہ کہتے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب ہوں یا ویسے بھی بڑے سرپرائز دینے کو ہیں. آج پنجاب میں بھی آپ نے دیکھا کہ باقاعدہ بزدار صاحب نے روک دیا ہے معاونین کو، وزراء کو کہ وہ لاہور سے باہر نہ جائیں. کیا سندھ میں بھی ایسا کچھ ہو رہا ہے؟ مراد علی شاہ صاحب بھی ایسا کچھ کر رہے ہیں کہ معاونین اور وزراء کو کہہ دیں کہ کراچی سے باہر نہیں جائیں گے، آپ لوگ پابند کر دیں آپ کو؟
हमें तो मुराद अली शाह साहब ने ये कहा है कि अपना काम करें, इलेक्शन हमारी अपनी है, इंशाल्लाह जो हमारी सीटें हैं उससे ज्यादा ले रहे हैं। नहीं, उससे ज्यादा कैसे ले रहे हैं भाई? यही तो सब आपके फिर कह रहे हैं कि आप लोग फिर यही तो पैसों का सारा वो अमल दखल शुरू हो गया है। मुझे नहीं पता, मैं जब से सियासत में आया हूं तब से तो मैंने कोई पैसों का अपने सामने कोई चीज ऐसी नहीं देखी है, पर जो आजकल हालात हैं, जो इनकी नाकस कारकर्दगी है, जहां इन्होंने कीमतें पहुंचा दी हैं तबाही सरकार ने, तो उसके बाद इनके एमपीएज, इनके एमएनएज इनसे बदजहन है। इनके बारे में जो जबान इस्तेमाल करते हैं वो मैं अपनी जबान पे ला नहीं सकता, क्योंकि मैं उस कैटेगरी पे जा नहीं सकता हूँ। तो वो लोग तो खुद हमें कह रहे हैं कि हम इनको वोट नहीं देंगे, वो कह रहे हैं हम एब्सटेन कर लेंगे वोट देने से, पर इनको वोट नहीं देंगे। ये आपका बयानिया जरूर हो सकता है, ऑन द डे ऑफ द इलेक्शन मामलात बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाएंगे। वो तब की बात तब से होगी। जो अभी बात है, आपने सुना आमिर लियाकत ने क्या कहा, आपने सुना इनके कराची में एमपीएस क्या कह रहे हैं, आपने सुना रिंद साहब ने अभी क्या कहा कि मैं इनको वोट नहीं देता। तो इनके अपने एमएनए, सिटिंग एमएनए पीटीआई के और एमपीएस इनके अगर कह रहे हैं हम इनको वोट नहीं देना चाहते, तो उससे ज्यादा शर्मनाक बात क्या होगी। मैं तो उनकी बातें देख के सोच ये रहा था कि खुदा ना खास्ता अगर मैं भी पीटीआई में खुदा ना खास्ता होता और इनकी ये गंदी कारकर्दगी होती और ये करप्शन को 117 से 124 नंबर पे लेके अफसोस होते, है मैं भी शायद कम से कम पीपल्स पार्टी वालों को ये कहते हुए शर्म आनी चाहिए। अरे शर्म, तुम्हें बात किस तरह करते ओहो, फिर आप लोग प्लीज खटक साहब बीच में नहीं बोले। आपकी कारकर्दगी यार हमें हमारे सामने है। हाँ। आपने जिस तरह सिंध को लूटा है, जिस तरह बर्बाद किया है, वो सब हमारे सामने है। खटक साहब, आप दावे कर रहे हैं पीटीआई में होता, आप जैसे लोगों को हम पीटीआई में लेंगे, आपको पीटीआई में लेंगे। आप लोग एक सेकेंड, शाम को तुम लोग हमें फख्र है, हमारा जीना मरना इमरान खान के साथ है। अच्छा, हम आपकी तरह नहीं है, खटक साहब, पैसे के बलबोते पे नहीं होते। करप्शन का तुम लोगों ने खाना खराब कर दिया है। करप्शन का चले, आपका जो चेयरमैन है वो करप्ट आदमी है। शर्म नहीं, खटक साहब एक मिनट, अपने घर चले जाओ। ओके खटक साहब, अब मैं आपके पास इंशाल्लाह अब भेजेंगे, तुम्हें कम उधर ही डंडे पड़ेंगे इंशाल्लाह। खटक फिक्र साहब नहीं करें। भाई पहले आप लोग कौमी असेंबली में एक दूसरे को बकायदा गुत्थम गुत्था होते हैं, फिजिकली नहीं, ये असॉल्ट होते हमारी हैं। बात कैसे कर सकते हैं कि हमारे एमएनए जो है एमपीए वो उसको हमारी पार्टी के खिलाफ, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा आमिर नहीं, क्या लियाकत साहब हो मतलब या अगर कोई कह हमारा दिया, एमएनए हो या एक एमपीए हो, सेकंड हम इमरान खटक खान साहब, के साथ खड़े हैं। खटक हमारा साहब, जीना मरना इमरान खान के साथ अगर है। कह दिया आप तो अपनी इसमें बात इतनी करें क्या भाई। बड़ी बात है आप भाई? जैसे चोर तो नहीं है, लुटेरे तो नहीं है, मतलब हमने आप लूटा नहीं है सिंध के आवाम को। खटक साहब, के बच्चों को देखो, खटक लड़काना साहब, के बच्चों को जो कुत्ते काटते हैं वो देखो, कराची की हालत देखो। ओ गॉड खटक साहब, मतलब एक ही वो 2 नंबर लोग है, 10 नंबरी लोग है। आप ये बर्दाश्त नहीं कर सकते। 10% था, फिर 100% हुआ। खटक साहब आप सुन रहे हैं? बेनजीर हेलो, जैसे अपने खटक लीडर साहब, को नहीं छोड़ा, खटक भी वो थोड़ा कुछ करके आया है, बेनजीर जैसे लीडर को नहीं छोड़ा, उसको अच्छा कत्ल चलिए, किया। मेरे ख्याल से शर्म खटक आनी चाहिए तुम्हें। साहब आप सवाल का जवाब नहीं दे रहे, आप उनको मुस्तकिल जी, कह रहे हैं। आप उस बात पे नाराज हो रहे हैं कि आपकी पार्टी के लोग दूसरों को वोट कर सकते हैं, लेकिन आप इनको चोर भी कह रहे हैं। आई एम सॉरी, नाउ यू हैव टू लिसन। आप इनको चोर भी कह रहे हैं, आप इनके लिए बुरी जबान भी इस्तेमाल कर रहे हैं। इस तरह तो नहीं होता ना। आपको भी थोड़ा सा नहीं, आपको भी थोड़ा हौसला करना चाहिए। सवाल करें, मैं जवाब देता हूँ। आप बीच में सवाल से पहले आप बोलने लगते हैं। खटक साहब नाउ लिसन टू ये मी। गलत बात करते हैं ना, हमारी बात ना करें, अपनी बात करें। तो आप भी इनकी बात ना करें ना। आपको आप कैसे कर सकते हैं? मैंने पहले कैसे नहीं कर की। सकते हैं फिर दूसरों नहीं, मैंने पहले नहीं की। ओके। अगर ये मेरी बात करेगा, मेरे एमएनएज एमपीएस को बुरा भला बोलेगा, या मेरे लोगों को खुदा ना चलिए, तो अब आप मुझे बताएं, लियाकत जतोई साहब ने इल्जाम लगाया है, लियाकत जतोई साहब ने इल्जाम लगाया है कि 350 मिलियन रुपए में आपने सैफुल्लाह अब्रो को टिकट दिया पीटीआई ने। वो 26 फरवरी को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। 26 फरवरी को उन्होंने कहा है कि अगर मामला ठीक नहीं हुए तो हम अपना लाहे अमल बताएंगे कि किस तरह से इमरान खान साहब ने इंटीरियर सिंध के लोगों को पीछे छोड़ दिया है और किस तरह से गवर्नर हाउस सिंध में यानी कराची के अंदर क्या मामला तय हो रहे हैं। ये यार मोहम्मद रिंद आपके सामने बलूचिस्तान से, जिन्होंने कहा कि बलूचिस्तान की पार्लिमानी बोर्ड में तो कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं और जाम कमाल साहब के सामने हमारी कोई वैल्यू नहीं। ये बातें वो खुद कर रहे हैं या उनसे कोई करवा रहा है? अच्छा, मैं जवाब दूं? जी बिल्कुल दीजिए। देखिए बात ये है कि ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जिसमें वर्कर भी, जिसमें एमएनए भी, जिसमें एमपीए भी वो बात कर सकता है, उसको बात करने का हक होता है। वो पार्टी के अंदर भी बोलता है, बाहर भी बोल लेता है, हम डिस्कस करते हैं सारी चीजों को। कहीं पे ऐसी कोई चीज होगी, देखिए हमारे एमएनएज एमपीएस
अगर सैफुल्लाह अबड़ो को हमने टिकट दिया तो अंदरूनी सिंध से दिया हुआ है ना, कहीं बाहर से तो नहीं दिया हुआ है। 350 अगर हमने मिलियन बलूचिस्तान में 350 मिलियन में मैं अगर देखें, ये तो इल्जाम कुछ भी कोई लगा सकता है, इसमें आप कोई ही के हैं, बड़ी लियाकत बात नहीं जतोई साहब, आप है। ही के लेकिन हैं। बलूचिस्तान में हमने अगर कहीं पे हमें लगा कि गलती हुई है तो हमने टिकट चेंज किया। यही तो मैं कहना चाह रहा हूं कि ऐसी बात नहीं है। आप ये देखें कि पीटीआई के वर्कर भी इसमें सेनेट के वो लड़ रहे हैं, इंतखाबात लड़ रहे हैं। तो हम अगर पैसे लेने होते या हमें पैसों की जरूरत हो, हम और भी बड़े बड़े नाम आ सकते थे। ये बात ये नहीं होती। बात ये है, आप ये कह सकते हैं कि इनके जीत जाएंगे। मैं आपको कहता हूं कि इंशाल्लाह पीटीआई का पूरे मुल्क से एक वोट भी इधर उधर नहीं होगा। जो यार मोहम्मद रिन साहब को हैं, जो लियाकत जतोई साहब को हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा में, ये हरगिज सेनेट इलेक्शन में रिफ्लेक्ट नहीं करेंगे। इज दैट व्हाट यू आर सेइंग खटक साहब? बिल्कुल जी, कोई इसका असर नहीं होगा ना, कोई इसमें इसको राजी करेंगे। हमारे लोग हैं, कल नाराज भी होते हैं, राजी भी कर लेंगे, कोई इशू नहीं है। ठीक है। और वो जो 350 मिलियन का इल्जाम लगाया है, जरा वो भी फिर ऑन रिकॉर्ड जो है जरा स्ट्रेट करा लीजिएगा। मैं जाती तौर पर मेरे एमएनए जिनको मैं जानता हूं, मैं आपको कह सकता हूं कि मेरा 1 रुपए कभी इस्तेमाल नहीं हुआ है पार्टी टिकट के लिए, किसी और चीज के लिए। और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी जो ओहदा मिलता है, जो चीजें मिलती है, मेरिट पे मिलती है। Okay, last 30 seconds I have, Bilal Azhar साहब, I'm so sorry, but what would you say? How are you seeing the upcoming Senate elections? आप देख रहे हैं comfortably PTI will be able to score? ये सारे cracks जो within नजर आ रहे हैं, जिनका बरमला इजहार हो रहा है, ये रिमूव करने में कामयाबी हासिल करेंगे ये? देखिए, जिस तरीके से इन्होंने भोंडी सी एक ऑर्डिनेंस इन्होंने जारी की मशरूत ओपिनियन के साथ, अनप्रेसिडेंटेड अगेन, मतलब कि अब आप आईनी मामलात के ऊपर सेनेट इलेक्शन के इंतखाबात को भी अभी ऑर्डिनेंस से चलाएंगे। जिस तरह ऐवान सदर को इन्होंने मुस्तकिल एक ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बनाए रखा है। दूसरा आपके सामने जिस तरह इनका अपनी ही वीडियोस का स्कैंडल आया, अपने ही लोगों की बनाई हुई, अपने ही लोगों के मुतल्लिक, वो भी आपके सामने है जो पिछले सेनेट इलेक्शंस का है। फिर ये फैसल वावडा साहब का तो एक बहुत ही क्लासिक केस है। एक ऐसा शख्स जिसका एक ओपन एंड शट केस था, उसको बचाने के लिए इन्होंने पूरे इनके सूबा भी खड़ा हो गया। उसके बावजूद उनने ऐसे एक शख्स को बचाने के लिए, अल्लाह जाने उनमें क्या खास बात है, उनमें क्या खास बात है। नहीं, वो आवाम सारी देख रही है, हमें चैलेंज करने की जरूरत नहीं है। इसी का ही नतीजा आप आज भुगत रहे हैं। डस्का में, वजीराबाद में, नौशहरा में 4 हल्के हमने बोले थे ना, एक हल्के का पड़ी हुई है, 4 हल्के नहीं बोले, 4 हल्के नहीं बोले। 3 दफा इस तरह बात होगी तो मैं जवाब तो दूंगा ना। नहीं, आपने देखें, अगर बारी पे देंगे, नहीं, हुकूमत के बेंचेस पर रह के आपके अंदर बात सुनने का नहीं, मेरा बड़ा हौसला है, सुन रहा हूं, लेकिन गलत बात आएगी तो जवाब दूंगा। खटक साहब, क्या बात है, आप बहुत गलत बात आएगी, जवाब मैं दूंगा। चले नादिया साहब, आप इनकी सुन लें। मेरे ख्याल से नहीं, बिलाल अजहर साहब प्लीज कंटिन्यू। खटक साहब प्लीज, वो तो आपकी देखिए बातें जी, हम सुनते बड़े पुरुमीद हैं। पीडीएम एक जॉइंट प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ रही है और इंशाल्लाह ये आप जो देख रहे हैं, जो सारी हरकतें कर रहे हैं कि एक शहर में सबको बंद कर दिया, कमरों में बंद कर दिया, फिर पहले इन्होंने डेवलपमेंट फंड्स का भी किया, वो भी आपने देखा सुप्रीम कोर्ट ने किस तरह नोटिस किया। डेवलपमेंट फंड्स तो ब्रेजन तरीके से अभी हम शवाहिद मजीद पेश करेंगे। इन्होंने ये डस्का में और इलेक्शन में भी कोशिश की, वो भी काम नहीं किया। इंशाल्लाह जी, वी आर कॉन्फिडेंट जी कि अवाम का भी और इनके अपनी सफ़ों में भी जो लोगों की डिस्कंटलमेंट है और अदरवाइज हमारे अपने सारे पार्लियामेंटेरियंस और असेंबली के मेंबरान पुरअज़म है, तो इंशाल्लाह वी आर कॉन्फिडेंट कि इंशाल्लाह एक अच्छा रिजल्ट। बहुत बहुत शुक्रिया। ऑल आइज नाउ ऑन द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान डिस्कस इन द इलेक्शन का क्या फैसला आता है, सुप्रीम कोर्ट में जो सदारती रेफरेंस दायर की गई है उसका क्या फैसला आता है, और उसके बाद हैं सेनेट इलेक्शंस। तमाम मामलात फिर क्लियर होते नजर आएंगे। धुंध रहेगी या फिर बाहर आने को है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।